पाकिस्तान खित्ते में अपनी एयर सुपरियॉरिटी को मजीद एक कदम और आगे बढ़ाने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान को अब मिलने जा रहे हैं J-35, जिन्हें चाइना में FC-35 के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल J-35 स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हथियार अब पाकिस्तान को मौसूल होने जा रहे हैं, जिसका काफी देर से इंतजार किया जा रहा था। और अब इसको डॉन न्यूज ने भी इस खबर को ब्रेक किया है कि चाइना में पाकिस्तान के लिए कुछ जो डिलीवरीज हैं उन्हें फास्ट ट्रैक कर दिया गया है। फास्ट ट्रैक बुनियादों पर काम हो रहा है और जल्दी पाकिस्तान को सप्लाई देने पर गौर किया जा रहा है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि पाकिस्तान के पास कितने J-35 आ रहे हैं और पाकिस्तान इन J-35 को किन किन बेसिस पर तैनात करने जा रहा है। तो कैसे हैं दोस्तों, मैं आपका मेजबान जाहिद निजामी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलिएगा। जी दोस्तों, काफी देर से बल्कि 2 साल से ये वाबेला मचा हुआ है कि पाकिस्तान के पास अब वो हथियार आ रहे हैं जो इंडियन तमाम हथियारों का आसानी से शिकार कर सकते हैं और वो जो अनकन्वेंशनल रडार सिस्टम है उससे भी बच निकलने में कामयाब हो जाते हैं। तो जिनका नाम है J-35। J-35 जो है ये मुकम्मल तौर पर एक स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हथियार है, जिन्हें चाइना की चिंगयोन एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन ने तैयार किया है। और इसका सबसे पहला जो एक्सपोर्ट वर्जन है वो किसी और को नहीं बल्कि पाकिस्तान को दिया जा रहा है चाइना की तरफ से। इसके लिए मुख्तलिफ जो वीडियोस हैं वो भी शेयर होती रही हैं हर वक्त में। पिछले कुछ महीने पहले एक वीडियो शेयर हुई थी जिसमें बहुत कहने के इंतहाई सिक्योर तरीके से कुछ जो मटीरियल्स हैं उन्हें भेजा जा रहा था पाकिस्तान की तरफ। और ये वीडियो ने वावेला मचा दिया था पूरे पाकिस्तान में कि जी हाँ, J-35 के जो पार्ट्स हैं वो पार्ट वाइज पाकिस्तान में भेज रहे हैं। लेकिन अब इस बात की कंफर्मेशन हो गई है कि पाकिस्तान को ऑन फास्ट ट्रैक J-35 मिलने जा रहे हैं। J-35 की कहने के जो स्पेसिफिकेशन है उन्हें देखने से पहले हम देखें कि चाइना पाकिस्तान को एक पूरा कहने के पैकेज दे रहा है। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी वाला पूरा पैकेज पाकिस्तान को मिलेगा, जिसमें KJ-500 जासूसी वाले हथियार हैं जो कि फिजा में रहते हुए अपनी सरहद में रहते हुए दुश्मन पर मुकम्मल नजर रखने की सलाहियत रखते हैं। और इन्हें इंटीग्रेट किया जाता है सैटेलाइट और जमीन पर जो कंट्रोल सिस्टम होता है, कंट्रोल रूम होता है, उससे बैक वक्त इन्हें इंटीग्रेट करके तमाम किस्म की जो मालूमात है दुश्मन की वो ली जा सकती है। तो इसके जो फिलहाल हमें रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक तकरीबन 4 से 5 यूनिट्स पाकिस्तान को मिलेंगे और पाकिस्तान की कहने के सर्विलेंस की जो कैपेसिटी है वो इन्हांस कर जाएगी, क्योंकि हमारे पास पहले भी स्वीडन के बने हुए जो साब हैं एवैक्स हथियारें, उनके बाद अब ये वाली जो टेक्नोलॉजी आ रही है KJ-500, इसकी बदौलत पाकिस्तान की सर्विलेंस की जो कैपेसिटी है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। इससे पहले तुर्की ने जो पाकिस्तान को तोहफे के तौर पर एक जहाज दिया था सर्विलेंस वाला, वो भी पाकिस्तान के पास है। तो इस तरह से कह लें कि पाकिस्तान सर्विलेंस के मैदान में 3 मुख्तलिफ कैटेगरीज की टेक्नोलॉजी यूज करने वाला मुल्क भी बन जाएगा। KJ-500 के साथ जनाबी अली पाकिस्तान को मिल रहे हैं HQ-19। HQ-19 जो है वो चाइना का सबसे एडवांस डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे S-400 है रशियन, और आयरन डोम, और जो कहने की उससे आगे है जो थॉर सिस्टम है जो अमेरिका ने इसराइल को दिया हुआ है एयर डिफेंस सिस्टम, बिल्कुल उसी ही कैपेबिलिटी का, उसी ही नौइयत का जो ये सिस्टम HQ-19 होगा, ये भी पाकिस्तान को मिलने जा रहा है इसी पैकेज के अंदर। तो अगर हम इस सारे सिनेरियो को एक इक्वेशन में लेकर आए और देखने की कोशिश करें तो पाकिस्तान को मिलेंगे J-35 जो स्टेल्थी टेक्नोलॉजी से लैस हथियारे हैं, उनके साथ KJ-500 जो कि सर्विलेंस के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और HQ-19 जो कि एयर डिफेंस सिस्टम होगा। अच्छा, अगर हम देखें कि इन तमाम चीज़ों को एक लड़ी में प्रो कर पाकिस्तान जो है वो उसका डिफेंस सिस्टम जो है वो इंतहाई नाकाबिल तस्खीर होता चला जाएगा। और इन्हें आम लफ्जों में कहते हैं कि इन्हें इंटीग्रेट कर दिया गया है, यानी इनको आपस में इनको जोड़कर
پھر پاکستان اپنے ڈیفنس کے معاملات آگے چلائے گا۔ اگر ہم J-35 کی اسپیسیفکیشن کی بات کریں تو پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے کچھ اس کی اسپیسیفکیشن بتائی تھی کہ یہ ایک مکمل طور پر اسٹیلتھی فائٹر جیٹ ہے، 5th جنریشن فائٹر جیٹ ہے، جسے چنگیون ایئر کرافٹ کارپوریشن جو چائنا میں ہے اس نے اسے بنایا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اس کی دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں ٹوین انجنز ہیں، 2 انجنز والا یہ جہاز ہے اور یہ لو آبزرویبل فیچرز کے ساتھ اسٹیلتھی ٹیکنالوجی سے حامل ہے، یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ جو ان کنونشنل قسم کے رڈار ہیں ان میں یہ نظر نہیں آتا، بلکہ ان سے بچ نکلنے میں یہ کامیاب ہو جاتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے اب تک جو امریکہ ہے وہ F-35 اور ریپٹر جو ہیں انہیں یوز کر رہا ہے، بالکل اسی ٹیکنالوجی بلکہ اس سے کچھ ایڈوانس فیچرز ہیں اس میں چائنا کی اس طیارے میں جو پاکستان کو اب ملنے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایڈوانس ایویونکس ہیں اور اس کا جو سینسر فیوژن کیپیبلٹی ہے وہ بہت کہنے کی طاقتور ہے، جس کی بدولت یہ کسی بھی ریڈار سسٹم میں آنے سے بچ جاتا ہے۔ تو جیسے ہی J-35 اب جو خبریں آ رہی ہیں اس کے مطابق جون 2026 میں جو کہ 27 میں جا کے ملنے تھے پاکستان کو، اب وہ جون 2026 تک پاکستان کے حوالے کرنے جا رہے ہیں J-35، یعنی کہہ لیں کہ بالکل 2 ماہ بعد یا اس سے پہلے پاکستان کو یہ طیارے ضرور مل جائیں گے۔ اور پاکستانی جو پائلٹس ہیں، ہمارے جو شہین ہیں، انہوں نے پہلے ہی پچھلے سال اب کہہ لیں کہ وہ چائنا میں ان طیاروں پر ٹریننگ حاصل کر چکے ہیں، اور 2-3 ویڈیو بھی ایسی آئی تھی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ گرین کلر میں لپٹے ہوئے J-35 جو ہیں وہ ہمارے گلگت بلتستان کے اوپر بھی اڑتے ہوئے دکھائی دیے تھے، جنہیں پاکستانی شہیدوں نے بڑی مہارت کے ساتھ ان کو اڑا کر اپنے ملک کا نہ صرف نام روشن کیا بلکہ اپنی جو پیشہ ورانہ صلاحیتیں ہیں وہ پوری دنیا کو دکھا کر پوری دنیا پر دھات بھی اس کی اٹھائی تھی۔ اس میں ایک اور بھی جو کہہ رہے ہیں کنفیوژن آ رہی تھی کہ جو گرین کلر کے J-35 ہیں شاید وہ پاکستان کے گرین پرچم کی وجہ سے بنائے گئے ہیں، لیکن بعد میں جو چائنا کے ماہرین ہیں انہوں نے اس کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ والا جو کلر ہے یہ اسٹیلتھی فیچرز میں بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے، اور رڈار میں نظر آنے کے حساب سے اس کی جو ویزیبلٹی ہے وہ بہت لو ہے، یعنی یہ والا جو کلر ہے رڈار میں بہت کم نظر آتا ہے، اس لیے اس کے اوپر یہ گرین کلر کی کوٹنگ کی ہوئی ہے، اور ویسے بھی تو پاکستان کو ملنے ہیں سب سے پہلے، اس لیے انہیں گرین کلر میں نہا دیا گیا ہے۔ تو اگر پاکستان کو یہ J-35 ملتے ہیں تو پاکستان جنوبی ایشیا میں 5th جنریشن جو اسٹیلتھی طیارے ہیں یوز کرنے والا پہلا ملک بن جائے گا، اور پاکستان کا جو الحمدللہ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اور پاکستان کی جو ایئر فورس ہے پہلے ہی بہت ماڈرن سے آگے جانے والی ہے، کیونکہ اس کے پاس اس کے علاوہ JF-17 تھنڈر ہے، اس کے علاوہ J-10C ہے، F-16 ہے، اور اپ گریڈڈ ورژن ہے میراج کا۔ تو پاکستان نے جو میراج کو اپ گریڈ کیا ہے اس کی بدولت اب پاکستان کی جو ایئر سپریرٹی ہے خاص طور پر انڈیا پر وہ تو بہت آگے نکل جائے گی، کیونکہ ابھی تک انڈیا جو ہے اس کے پاس سب سے ماڈرن طیارے وہ ہیں رافیل، جنہیں پاکستان نے پچھلے سال مئی میں شکار کیا تھا اپنے J-10C اور JF-17 تھنڈر کے ساتھ۔ تو اب ان سے بھی زیادہ کہنے کے مہارت والے اور ان سے زیادہ فیچرز والے طیارے جو ہیں J-35 وہ پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں، جس کی بدولت پاکستان کی جو ایئر سپریرٹی میں لیول ہے وہ انڈیا سے کم از کم 10 سے 15 سال آگے چلا جائے گا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ایسی جو ترقیاں ہیں وہ دن رات نصیب فرمائے، اور پاکستان دن دگنی رات چگنی ترقیوں سے مالا مال ہوتا رہے، اور پاکستان کا سبز ہلالی پرچم جو ہے وہ ہمیشہ سربلند رہے، اور تمام عالم اقوام میں پاکستان کا سبز ہلالی پرچم عزتوں میں نہاتا رہے۔ اسی دعا کے ساتھ آج اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ مزید ویڈیو میں ہم آپ کو مکمل پیکج دکھانے والے ہیں کہ KJ-500 اور جو HQ-19 ڈیفنس سسٹم ہے وہ کس طرح سے کام کرے گا، اور ان کی کیا کیا کیپیبلٹیز ہیں اور ان کی کیا کریکٹرسٹکس ہیں، اس پر ہم الگ سے ایک ویڈیو بنانے جا رہے ہیں۔ تو ابھی تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، والسلام، پاکستان زندہ باد۔